अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं आप सब। मैं आप सबकी मासूम सी राइटर लाइबा इरशाद। आज हम दिल मुश्तरक की न्यू एपिसोड रीड करेंगे। आई होप सो आप सबको पसंद आएगी। जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लें। चलिए नावल स्टार्ट करते हैं एपिसोड 2। अगले दिन की सुबह बहुत खुशगवार हुई थी। बड़ी मम्मा, मैं कोई मदद करूँ आपकी? नहीं बेटा, आज आप दुल्हन हो, आज आप रेस्ट करो, हो जाएगा सब। सुमैया बेगम ने मुस्कुरा कर कहते उसके सर पर हाथ फेरा था कि उसकी आंखों में आंसू डगमगा गए। क्या हुआ बेटा, रो क्यों रही हो? नहीं बड़ी मम्मा, बस ऐसे ही, उसने आंखें मलते कहा। वो लाल जोड़ा पहने उसके कमरे में बैठी थी। उसने शादी पर भी हिजाब किया था और कमरे में आते उसने निकाब उतार दिया था, लेकिन हिजाब पहने रखा था। वो इस कंटुमी रंगत में भी अप्सरा लगती थी। वो कंफ्यूज सी बैठी थी जब सुहान उसके पास आया था। तुमने कपड़े तब्दील नहीं किए अभी तक? कर लो वरना थक जाओगी। उसकी इस बात पर उसकी आंखों में नमकीन पानी जमा हुआ था। वो उठकर जाने लगी थी कि उसने उसे रोका था। जस्ट वेट वेट, उसने मुड़कर उसे देखा था। ये तुम्हारा रोनुमाई का तोहफा, मामा ने कहा था देते हैं शादी की रात को, ये तुम्हारे लिए। उसने अंगूठी का बॉक्स उसको पकड़ाते कहा था, जिसे उसने उससे पकड़कर साइड पर रख दिया था। ऐसा भी क्या मगरूर होना, अगर खुद पहना देता तो क्या हो जाता। लेकिन नहीं, क्यों पहनाएगा, मैं उसकी मनचाही बीवी थोड़ी हूँ। उसने आंसू जब्त करते सोचा था और कपड़े तब्दील करने चली गई। कुछ देर बाद आई तो वो उसे अपने हाथों में सर दिए बैठा नजर आया। तुम कहाँ सो गई? तुम कहाँ सोगी? मतलब हम दोनों यहाँ बेड पर तो नहीं सो सकते ना, तो कहाँ सोगी तुम? मैं सोफे पर सो जाऊंगी या बेड पर लेट जाएगा, वैसे भी आपने ऑफिस जाना होता है। उसने नजरें झुकाकर कहा था और अपना तकिया और चादर सोफे पर रखने लगी। शुक्र है इतना एहसास बाकी है तुम में, मुझे लगा था तुम चिपक जाओगी मेरे साथ चिपकों की तरह। उसके अल्फाज थे या खंजर हुरैन की रूह तक को छलनी कर गए थे। आंसू जब्त करती ईशा की नमाज अदा करने के लिए जानमाज उठाकर नमाज पढ़ना शुरू कर दी थी। 15 मिनट बाद वो नमाज पढ़कर फारिग हुई थी कि उसने सूरत मुल्क शुरू कर दी। इसे मुकम्मल पढ़कर उसने दुआ के लिए हाथ उठाए कि दुआ क्या मांगती। उसके दिल का हाल तो उसके बहते अश्क बता रहे थे। वो बस दुआ में हिचकियों से रो रही थी। वो उठकर जानमाज और कुरान रख कर आई तो सुहान उसे ही देख रहा था। देखकर बैठ गया। शुक्राने के नफिल अदा किए हैं? क्या मन्नत मांगी थी मुझसे शादी करने के लिए? क्योंकि मैं इतना हैंडसम और तुम सांवली मेरे मुकाबले की बिल्कुल भी नहीं। पता नहीं क्या कहा था तुमने अल्लाह से, जो अल्लाह ने तुम्हें मेरे वक्त में लिख दिया है। वैसे बहुत अच्छा वक्त लेकर पैदा हुई थी तुम, जो मुझ जैसा हसीन लड़का मिला तुम्हें। वो अपने असली मगरूराना अंदाज में तंजिया हंसते हुए गोया हुआ। क्यों, बताओ क्या मन्नत मांगी थी? मेरी मर्जी, बस मांग ली ना, और अल्लाह ने सुन भी ली है। वो भी उसी के अंदाज में बोली थी और सोफे पर चादर सीधी करती आड़ी चिड़ची होकर लेट चुकी थी। अस्सलाम वालेकुम बड़े पापा, बड़ी मम्मा। वो सलाम करती लॉन्च में दाखिल हुई जहाँ वो दोनों बैठे बातों में मसरूफ़ थे। वालेकुम अस्सलाम बेटा, जुहान कहाँ है? वो तैयार हो रहे हैं, आने वाले होंगे। ले आ गए, वो मुस्कुरा कर बोली और किचन में नाश्ता देखने चली गई थी। नाश्ता लग गया है, आ जाए, हुरैन ने मुस्कुरा कर सबको कहा था और सब उठकर डाइनिंग पर आकर अपनी कुर्सी संभाल चुके थे। जुहान, तुम बच्ची को कहीं लेकर नहीं गए? बाहर हफ्ता होने को है, नई शादी हुई है, घूमो फिरो एंजॉय करो, यही तो दिन होते हैं, अबरार साहब ने कहा था। पापा मसरूफ़ होता हूँ मैं, जुहान ने हुरैन को देखते माँ संभालते कहा था। आज जल्दी घर आना और बहू को बाहर डिनर पर लेकर जाना, समझे? अब के अबरार साहब ने पूछा नहीं था, ऑर्डर दिया था, जिस पर वो अच्छा कहता, अपनी वही मगरूर चाल चलता, सबको अल्लाह हाफ़िज़ कहते ऑफिस के लिए निकल गया था। मगरिब पढ़ने के बाद वो किचन में आ गई थी खाना बनाने। वो खाना बना रही थी जब सुमैया बेगम किचन में आई थी। अरे बच्चे, खाना क्यों बना रही हो? तुमने और जुहान ने तो बाहर जाना है ना? जी बड़ी माँ, बाहर जाना है, लेकिन आप और बड़े पापा तो घर पर ही होंगे ना। आप लोग क्या खाएंगे, इसलिए सोचा आप दोनों के लिए बना दूँ। हम कल का खा लेते हैं ना, तुम तैयार हो जाओ। कल का क्यों, वैसे भी ताज़ा बना रही हूँ और बन भी गया है, दम पर है। अच्छा वो मैं देख लूँगी, तुम तैयार हो जाओ, जुहान आने वाला होगा। जी, अल्लाह हमेशा खुश रखे तुम्हें हुरैन, अल्लाह करे तुम जुहान के दिल में भी घर कर लो। मिसेज़ अबरार ने उसे दुआ दी थी और यही मौका था जब उस माँ के दिल से निकली दुआ अर्श तक जा पहुँची थी। जुहान कमरे में बैठा उसका वेट कर रहा था। वो बेध्यानी में गीले बालों को खुश करती वॉशरूम से निकली। दुपट्टे से बेनियाज लंबे सिल्की बाल उसके हाथों में थे। मेकअप से पाक चेहरा। जुहान का दिल धड़कना भूल गया था। आज उसने इस पुरनूर चेहरे को बगौर देखा था, जो कशिशों नूर से चमक रहा था। वो बिना पलक झपके
اسے دیکھ رہا تھا۔ جب حورین کا دھیان اس پر پڑا تھا سب بھولے۔ اس نے سب سے پہلے بیڈ پر سے دوپٹہ اٹھاتے اپنے اوپر ٹھیک سے لیا تھا۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ وہ کنفیوز سی ہوتی بولی تھی۔ کیوں؟ میرا بھی تو کمرہ ہے نا، نہیں آ سکتا کیا؟ نہیں، میرا مطلب وہ نہیں تھا۔ جو بھی مطلب تھا، جلدی تیار ہو جاؤ، ہمیں نکلنا بھی ہے۔ جی بس ہو رہی ہوں۔ وہ ڈرائر سے جلدی جلدی بالوں کو خشک کرتی، ان کی ڈھیری ڈھیری چوٹیاں کرتی ہوئی۔ میک اپ کے نام پر اس نے صرف لپسٹک لگائی تھی اور وہ اتنے میں اس کو پاگل کر رہی تھی۔ چلیں، زحان نے پوچھا تھا۔ جی بس ایک منٹ۔ اس نے دروازے کے پیچھے سے عبایا نکالتے کہا تھا۔ یہ کیوں؟ اگر یہی پہننا تھا تو اتنا تیار کیوں ہوئی؟ کون سا تم اتنی حسین ہو کہ لوگ تمہیں مڑ مڑ کر دیکھیں گے؟ وہ پھر سے اپنے اصلی مغرورانہ انداز میں بولا۔ پہلا، عبایا اس لیے نہیں پہنا جاتا کہ ہماری خوبصورتی کو کوئی نہ دکھے، اپنی حفاظت کے لیے پہنا جاتا ہے۔ ہمارا اللہ ہمیں کہتا ہے پردہ کرنے کو۔ پردہ کرنے والی عورتیں ساتھ کھڑے مرد کا سر فخر سے بلند کر دیتی ہیں۔ اور جہاں تک بات ہے کہ بات تیاری کی ہے کس لیے کی ہے، تو میری وہ تیاری صرف اور صرف میرے محرم کے لیے ہے، نہ کہ غیر مردوں کے لیے۔ وہ اتنا کہہ کر عبایا پہننے لگی۔ آج اس نے پہلی بار حورین کو اتنے غور سے دیکھا تھا اور اتنا کھو گیا تھا۔ چلے چلو، وہ کہتا اپنے کار کی چابی اٹھاتا اس کے ہم قدم باہر آیا تھا۔ وہ گاڑی میں بیٹھے تھے جب حورین نے آیت الکرسی پڑھ کر پہلے زحان پر اور پھر خود پر پھونک کی تھی۔ یہ تم کون سا جادو کر رہی ہو مجھ پر؟ آپ کو اپنے قبضے میں کرنے کا؟ وہ بھی اسی کی طرح بولی۔ میں اتنی آسانی سے قبضے میں نہیں آؤں گا، زحان نے ایک آنکھ کرتے کہا تھا اور وہ پردے میں بلش کرنے لگی تھی۔ گاڑی ایک ریسٹورینٹ کے باہر رکی تھی۔ زحان نے اس کی جانب کا دروازہ کھولا تھا۔ وہ تو آج اس کی مہربانیوں پر صدقے واری جا رہی تھی۔ انہوں نے ایک پرسکون ماحول میں ڈنر کیا تھا اور تقریباً 1 گھنٹے بعد وہ باہر آتے گاڑی میں بیٹھے تھے۔ آئس کریم کھاؤ گی؟ تھوڑی سی۔ کار آئس کریم پارلر کے باہر رکی تھی۔ وہ دونوں آئس کریم کھا رہے تھے کہ 2 لڑکے ان کی کار کے سامنے آ کھڑے ہوئے تھے۔ زحان نے تشویش سے انہیں دیکھا تھا۔ ان میں سے ایک زحان کو نظر انداز کرتا حورین کو دیکھتے ہوئے گویا ہوا، واہ کیا مال ہے یار، لیکن ہے پردے میں۔ قسمت ہے لڑکے کی سے تو۔ وہ آگے کچھ کہتا، زحان تن فن کرتا اس کے سر پر جا پہنچا تھا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری زوجہ کے بارے میں ایسے بات کرنے کی؟ زحان غصے سے تن فن کرتے بولا تھا۔ کیوں رے، سچ ہی تو بولا ہے، دوسرا لڑکا ڈٹائی سے بولا۔ زحان ان کو مارنے لگا کہ اس کا دوسرا ساتھی وہاں سے بھاگ چکا تھا، سب وہاں جمع ہو چکے تھے۔ زحان چھوڑو اس کو۔ حورین اس کو پیچھے کرتی بولی۔ نہیں چھوڑوں گا۔ اس نے کہا تو کہا کیوں؟ وہ مر جائے گا۔ وہ سب اس کو پیچھے کر رہے تھے۔ مر جائے، اس نے میری بیوی کو ایسا کہا کیوں؟ اور حورین نے اس کے منہ سے پہلی بار اپنے لیے لفظ میری بیوی سنا تھا۔ وہ یک ٹک اسے دیکھے گئی۔ معافی مانگ، معاف کر دے خاتون، وہ ہاتھ جوڑ کر بولا تھا۔ یہ خاتون میری بیوی ہے، منقوہ ہے، عزت ہے میری۔ آئندہ اگر ایسا کچھ ہوا تو بچو گے نہیں تم۔ زحان اسے اپنی گرفت سے آزاد کرتا بولا۔ گاڑی میں بیٹھو حورین۔ اس کے کہنے پر وہ گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ وہ لوگ گھر کے لیے روانہ ہوئے۔ جاری ہے۔ آپ سب کو یہ ایپیسوڈ کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور گلا خراب ہے اس لیے آواز کو بھی اگنور کیجیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ، ٹاٹا، بائے بائے۔